सहाबा ने रोते हुए जब आका को देखा, सहाबा भी करीब आकर के रोने लगे। आका से पूछा, आका रोने का कोई सबब तो मालूम नहीं होता, लेकिन हुजूर आप क्यों रो रहे हैं, आपके रोने की वजह क्या है? आका फरमाते, मेरे सहाबा आज मुझे मेरी अम्मी हज़रत आमिना की याद आ गई। जब सैयदा आमिना का नाम सुना सब रो पड़े, क्योंकि कितना एहसान है उस माँ का कि जिसने हमें मोहम्मद जैसा नबी अता फरमाया, उनके अजीम बेटे को उन्होंने जन्म दिया। तो कहा मेरी अम्मी आमिना की याद आ गई, सब रो पड़े, बहुत रोए। जब इफाका हुआ तो आका ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा अगर आज मेरी अम्मी हयात होती तो क्या होता? सहाबा ने कहा, हुजूर क्या होता? आका फरमाते, मैं तुम्हें नमाज पढ़ा रहा होता और मेरी हाजत मेरी माँ को महसूस होती तो मेरी माँ मुझे आवाज़ देती, हाय हाय हाय, मेरी माँ मुझे आवाज़ देती, मेरे बेटे मोहम्मद इधर आओ। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कितने बड़े बड़े अलकाबात है ना, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसको बेटा कहते, ये सबको कहने का हक नहीं होता। और माँ बाप की ज़बान से बेटा जितना अच्छा लगता है उतना लज्जत वाला किसी की ज़बान से नहीं लगता। मैं तो लोगों को कहता हूँ, अक्सर लोग क्या क्या अलकाबात देते हैं। रसूल का हाल ये है कि अगर वो चाहें तो अल्लाह उनको लावका पे बुलाता है और अपना दीदार कराता है। और रसूल के हाथों मुर्दे ज़िंदा होते हैं, लेकिन वो रसूल पूरी ज़िंदगी माँ को याद कर कर के रोते रहे, पूरी ज़िंदगी माँ को याद कर कर के रोते रहे। और हमें माँ बाप के जीने का सदमा है। कुछ लोग तो ये कहते पता नहीं कब मरेंगे ये, कब मरेंगे ये, इनको मौत भी नहीं आती, सब मर रहे, ये नहीं मरते। अफसोस तुम्हें माँ बाप की कदर नहीं। मेरे नबी ने माँ बाप की कदर बताई। एक मर्तबा मस्जिद नबवी में मगरिब की नमाज के बाद एक कोने में बैठकर मेरे नबी को रोते हुए देखा गया। सहाबा ने रोते हुए जब आका को देखा, सहाबा भी करीब आकर के रोने लगे। आका से पूछा, आका रोने का कोई सबब तो मालूम नहीं होता, लेकिन हुजूर आप क्यों रो रहे हैं, आपके रोने की वजह क्या है? आका फरमाते, मेरे सहाबा आज मुझे मेरी अम्मी हज़रत आमिना की याद आ गई। जब सैयदा आमिना का नाम सुना सब रो पड़े, क्योंकि कितना एहसान है उस माँ का कि जिसने हमें मोहम्मद जैसा नबी अता फरमाया, उनके अजीम बेटे को उन्होंने जन्म दिया। तो कहा मेरी अम्मी आमिना की याद आ गई, सब रो पड़े, बहुत रोए। जब इफाका हुआ तो आका ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा अगर आज मेरी अम्मी हयात होती तो क्या होता? सहाबा ने कहा, हुजूर क्या होता? आका फरमाते, मैं तुम्हें नमाज पढ़ा रहा होता और मेरी हाजत मेरी माँ को महसूस होती तो मेरी माँ मुझे आवाज़ देती, हाय हाय हाय, मेरी माँ मुझे आवाज़ देती, मेरे बेटे मोहम्मद इधर आओ। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कितने बड़े बड़े अलकाबात है ना, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसको बेटा कहते, ये सबको कहने का हक नहीं होता। और माँ बाप की ज़बान से बेटा जितना अच्छा लगता है उतना लज्जत वाला किसी की ज़बान से नहीं लगता। मैं तो लोगों को कहता हूँ, अक्सर लोग क्या क्या अलकाबात देते हैं, लेकिन उसके पीछे कोई मफाद होता है, कोई लफाजी होती है, कोई मजाक भी होता है, कोई हंसी भी होती है। अलकाबात के पीछे हक़ाइक़ बहुत कम होते हैं, लेकिन जब माँ बाप बेटा कहते हैं तो उसमें चाशनी ऐसी होती है, सारे अलकाबात हकीर लगने लगते हैं उस वक्त जब माँ बाप की ज़बान से बेटे के अल्फाज सुने जाते हैं। अल्लाह अकबर। मेरे आका कहते हैं, ऐ मेरे सहाबा मैं तुम्हें नमाज पढ़ाता और मेरी माँ मुझे पुकार के कहती, बेटा इधर आओ, तो उस वक्त मैं नमाज छोड़ देता, नमाज तोड़ देता और लब्बैक कहते हुए अपनी अम्मी की बारगाह में हाजिर हो जाता। ये माँ है, ये माँ है जिसका आपको सदमा है। ये मरते क्यों नहीं, ये सताते क्यों हैं, उनको घर से निकालते हो। ये मजमे में बहुत से लोग ऐसे होंगे जो हम लोगों को घर जाने के लिए एक दूसरे से लड़ाते हैं, ले चलो सैयद साहब को, ले चलो पीर साहब को, ले चलो मौलाना साहब को, दुआ कराओ दुआ। और माँ बाप को
کسی نے بہن کے گھر پہنچا رکھا ہے، کسی نے بھائی کے گھر پہنچا رکھا ہے۔ ارے ہماری دعا بھی دعائیں ہیں، لیکن میں یہ بات دیکھو، میں کلیئر بات کرنے کا عادی ہوں، اس لیے لوگ مجھ سے ناراض بھی رہتے ہیں، مگر چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک دن مجھے بھی مر جانا ہے، لوگ ناراض رہے تو ناراض رہے، یار راضی رہے، اس لیے میں سچی کڑوی بات کہہ کے چلا جاتا ہوں۔ یاد رکھیے، ہم لوگوں کی دعا لوگے تو ہم لوگوں کی دعا میں ڈاؤٹ ہے، ڈاؤٹ۔ اگر اللہ چاہے قبول کرے، اللہ چاہے رد کرے، ہماری دعاؤں کے پیچھے مت بھاگا کرو اتنا۔ اگر ماں باپ زندہ ہیں ان کی دعائیں لے، ان کی دعاؤں میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، ان کی دعائیں سرٹیفائیڈ دعائیں، سند یافتہ دعائیں۔ اگر تیرا باپ بے نمازی ہو، اگر تیرا باپ شرابی ہو، تیرا باپ درمنڈا ہو، تیری ماں بے نمازی ہو، تو بھی کسی متقی کی دعا بھی تیرے حق میں تیرے ماں باپ کی دعا کی طرح نہیں ہو سکتی۔ کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا جب ماں باپ اولاد کی حق میں دعا کرتے ہیں تو وہ دعا قبول ہی ہوتی ہے، وہ کبھی رد نہیں ہوتی۔ ماں باپ کی دعا نیک ہونے کی وجہ سے نہیں ہے۔ ہم اسٹیج پر دعا کس کو مائک دیتے ہیں کہ سمجھتے کہ یار یہ بندہ نیک ہے، یہ دعا کرے، تو یہ سب کے لیے ہے، لیکن ماں باپ کی دعا نیکی کی وجہ سے قبول نہیں ہوتی، ماں باپ کی دعا ماں باپ ہونے کی وجہ سے قبول ہوتی۔ تو میں نے کہا نا آپ کو کہ آپ کسی بھی کامیاب انسان کو دیکھ لیں، اس کے پیچھے ماں باپ کی دعا کا اثر ضرور ہوگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گھر سے نکلتے تو ماں دعا کرتی ہے، اللہ میرا بیٹا بہت چلا کر کے تجھ سے کلام کرتا ہے، جلالی طبیعت کا ہے، مولا جب یہ طور پر تجھ سے بات کرنے میں آواز بلند کرے تو درگزر کر دیا کر۔ جب امی وصال کر گئی تو کیا کہا، موسیٰ آج ذرا سنبھل کر بات کرنا، مولا میں تو تیری بارگاہ میں تو بات تو کرتا ہی ہوں۔ کہا جب تو گھر سے نکلتا تھا نا تو ماں کہتی تھی اللہ درگزر کرنا، میرا بیٹا جلال کی طبیعت رکھتا ہے۔ اب ماں چلی گئی، اس لیے سنبھلنا، پیچھے دعا کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، یہ ماں ہے، ماں کی دعا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر ہم حادثات سے بچتے ہیں، پیچھے ماں باپ کی دعائیں کام کرتی ہیں، کسی اللہ والے کی دعائیں کام کرتی ہیں، تو یہ دعائیں بہت قیمتی ہے۔ دعا کا در کھلا ہے، تم خوش نصیب ہو، دعا کا در کھلا ہے، مصیبتوں سے محفوظ ہو، اس لیے اس کو سنبھال کے رکھو، بہت قدر کرو، ان کے لیے دعا کرو۔ میرے آقا فرماتے ہیں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری دعائیں لمبی، تم چاہتے ہو کہ تمہاری عمر لمبی ہو، تم چاہتے ہو کہ تمہارا رزق بڑھے، تو جو اولاد ماں باپ کے لیے دعا کرتی ہے اللہ ان کی عمر بھی لمبی کرتا ہے، اور اللہ ان کا رزق بھی وسیع کر دیتا ہے، ان کے رزق میں وسعت عطا کر دیتا ہے۔ اس لیے اس کا خیال کرنا۔ تو نمبر 1، یہ ماں باپ کی ناقدری چھوڑ دو۔ یہ ایک گناہ ایسا نکل آیا، میں تو اور گناہوں پہ بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن میرا دل ٹھہرتا ہے کہ میں اس پر کچھ اور بات کر لوں اگر آپ چاہیں تو، کہ حالانکہ میرا دل نہیں مان رہا تھا، میں چاہتا تھا کہ کچھ اور گناہ کے حوالے سے پڑھ دوں تاکہ سارے گناہوں سے بچ سکو، لیکن یہ بات کیسے نکل آئی تو اب میرا دل چاہتا ہے کہ میں آگے نہ بڑھوں اور اپنے نوجوانوں کو یہ بتاؤں کہ ماں باپ کی قدر کرو، بہت قدر کرو۔ اگر یہ ایک کام کر لیا نا تو بہت سارے کام آپ کے بن جائیں گے۔ اور آپ کو یہ کہتا ہوں، جتنے بھی لوگ ہم سے محبت کرتے ہیں نا دنیا میں، بیوی ہو، ہمارے بچے ہو، سماج کے لوگ ہو، یہ کوئی ہم سے محبت نہیں کرتا، یہ دھیان رکھنا۔ دنیا میں یہ بہت اہم بات کہہ کر جا رہا ہوں، میں کوئی محقق اور فلسفی نہیں ہوں، میں فقیر ہوں غوث پاک کے در کا، اس لیے میں آپ کو بہت اہم بات کہہ کر جا۔ دیکھو دنیا میں صرف ہمارے ماں باپ ہم سے محبت کرتے ہیں، باقی کوئی ہم سے محبت نہیں کرتا۔ اللہ رسول کرتے ہیں، اللہ رسول کے بعد ہم سے کون محبت کرتا ہے؟ ہمارے ماں باپ۔